खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस्लामाबाद में निहत्थे कारकुनों की गिरफ्तारी के बाद चौधरी परवेज इलाही के घर पर धावा बोल दिया गया, जो ये साबित करता है कि सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के बाद मुज़ाकरात का महज ढोंग रचाया जा रहा है। ये दरहकीकत इलेक्शन से खौफजदा कठपुतली हुकूमत की इंतहाई शर्मनाक हरकत है। इंतहाई अफसोस का मकाम है कि साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही के घर से खवातीन तक को गिरफ्तार किया गया। ऐसे घटिया हथकंडों की तारीख में मिसाल नहीं मिलती। जमानत के बावजूद चौधरी परवेज इलाही के घर पर छापा, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करना और खवातीन को गिरफ्तार करना साबित करता है कि हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि जमानत के बावजूद गिरफ्तारी के लिए रात की तारीकी में घर की दीवार फलांगना और चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल करना किस आइन के तहत किया जा रहा है? कौन है जो इन गैर आइनी इकदामात की इजाजत दे रहा है? परवेज इलाही को क्यों टारगेट किया गया? घर के भेदी ने लंका कैसे ढाई? छापे की खुफिया मंसूबा बंदी किसने और कहां की? रात को फोन पर कौन हिदायत दे रहा था और अगला नंबर किसका है? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके सामने तारीख के एक और स्याह बाब का खुलासा करने वाले हैं, जिससे आपको बिलाशुबा अंदाजा हो जाएगा कि हुकूमत अब चंद दिनों की मेहमान है और पीडीएम को हटाने के लिए कैसे राह हमवार की जा रही है। नाज़रीन गिरामी, हुकूमत ने मुज़ाकरात की आड़ में इलेक्शन से भागने का एक और मंसूबा तैयार कर लिया है। हमारी इत्तलात के मुताबिक रात के अंधेरे में अचानक फैसला किया गया कि फस्तायत की एक आला मिसाल कायम की जाए ताकि सब के लिए सबक आमोज हो। साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही के घर पर पंजाब पुलिस ने गैर कानूनी तौर पर छापा मारा और घर का गेट तोड़ दिया। चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया और घर की खवातीन से बदतमीजी भी की गई, जो फस्तायत की इंतहा है। आमरीत में भी ऐसा नहीं होता। गिरफ्तारियां ऐसे हरगिज नहीं होती। एक 76 साला बुजुर्ग के घर पर पूरी फोर्स के साथ चादर और चार दीवारी के तकद्दुस की पामाली करते हुए हमला करने से वाज़ेह होता है कि अब तमाम हदें पार कर ली गई हैं। किस कानून के तहत खवातीन के साथ इस कदर बदतमीजी की गई और खवातीन को घसीट कर साथ ले जाने की कोशिश की गई। खवातीन रोती रही, लेकिन किसी ने एक न सुनी। ये निहत्थे कारकुनान पर पेट्रोल बमों का इल्जाम लगाते रहे, लेकिन कल रात इन्होंने घर का गेट तोड़ने के लिए पेट्रोल बमों का खूब इस्तेमाल किया और जब गेट नहीं टूटा तो आमरीत की याद ताज़ा करते हुए बख्तर बंद गाड़ी के जरिए घर का मरकजी दरवाजा तोड़ डाला। कौन सा आइन इनको रात की तारीकी में एक बुजुर्ग सियासतदान के घर पर यूं हमला आवर होने की इजाजत देता है? इस अमल से बिलाशुबा पाकिस्तान की सियासी तारीख में एक और स्याह दिन रकम हुआ है। जमानत पर होने के बावजूद साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही के घर का मरकजी गेट बख्तर बंद गाड़ी से तोड़ना करप्ट टोले और इनके सहूलतकारों का इंतहाई घटिया इकदाम है। दोस्तों, कार्रवाई कुछ यूं डाली गई कि फाशिस्ट हुकूमत ने ताकत के नशे में अंधे होकर पुलिस को परवेज इलाही के घर पर मीडिया की मौजूदगी में हमला आवर होने की हिदायत की। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का काम सिर्फ इलेक्शन मुनक्किद करवाना था, लेकिन इनको फाशिज्म का आला कार बना दिया गया। मोहसिन नकवी को हुक्म दिया गया कि एंटी करप्शन और पुलिस को परवेज इलाही के घर पर मुश्तरका रेड का हुक्म जारी करे। मोहसिन नकवी ने आओ देखा न ताओ और हुक्म सादिर फरमा दिया। गैर कानूनी इकदामात का यही हाल होता है कि जिस मुकदमे में परवेज इलाही ने कल दोपहरी अदालत से जमानत करवा ली थी, उसी मुकदमे में इन्हें गिरफ्तार करने की कार्रवाई डाली गई और भोंदा मुवक्कफ पेश किया गया कि इन्हें जमानत के कागजात नहीं मिले। अगर ये सिर्फ परवेज इलाही को गिरफ्तार करने आए होते तो उसी वक्त गिरफ्तारी दे दी जाती, लेकिन इनका असल मकसद इज्जतों को पामाल करना था। दोस्तों, हमारे जराये के मुताबिक अंदर ही अंदर करप्ट तरीन टोले ने फैसला किया है कि तहरीके इंसाफ से जुड़े हर कारकुन और सियासी रहनुमा के घरों पर छापे मारे जाएं और घरों में मौजूद खवातीन और अहले खाना की इज्जत और एहतराम से मुकम्मल बेनियाज होकर धावा बोल दिया जाए। ऐसा करने से तहरीके इंसाफ की एक तरफ बदनामी होगी तो दूसरी तरफ इनके हौसले पस्त हो जाएंगे। अगर इस दौरान इलेक्शंस होते भी हैं तो तहरीके इंसाफ की इंतखाबी मुहिम मुतासिर होगी, यूं ये जीत जाएंगे। लेकिन दोस्तों, ये इनकी खाम ख्याली है। अवाम अब जाग चुके हैं। इन्होंने फाशिस्ट और अवाम के खैरखा लीडरान को पहचान लिया है। अब ये चालबाजियां बिल्कुल नहीं चल सकती। एक तरफ आप मुज़ाकरात का ढोंग रचा रहे हो और दूसरी तरफ गिरफ्तारियां कर रहे हो। ये किस किताब में लिखा है? ये ना सिर्फ खुद को बदनाम कर रहे हैं, बल्कि मुज़ाकरात करने वाले इत्तेहादी हुकूमत के नुमाइंदगान की भी बेइज्जती कर रहे हैं। परवेज इलाही के घर पे छापे से साबित होता है कि इसाक डार, साद रफीक और आजम तारड़ की अपनी हुकूमत में कोई हैसियत नहीं है। अगर होती तो इनकी कदर करते हुए ऐसी हरकत कभी न की जाती, क्योंकि ये मुज़ाकराती टीम का हिस्सा हैं
اور مذاکرات مسائل کے حل کے لیے کیے جا رہے ہیں، نہ کہ مزید کھڑے کرنے کے لیے۔ ہم پرویز الہی کے گھر پر مارے گئے غیر قانونی چھاپے کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ بلا شبہ ہم اپنی نگاہوں کے سامنے پاکستان میں جمہوریت کو ریزہ ریزہ ہوتے دیکھ رہے ہیں۔ آئین، عدالتی احکامات یا عوام کے بنیادی حقوق کا کوئی بھی احترام باقی نہیں رہا۔ ہر سو جنگل کا قانون ہے اور فسطائیت راج کر رہی ہے۔ یہ سب تحریک انصاف کو کچلنے اور کارکنان کے حوصلوں کو توڑنے کے لیے تیار کیے گئے لندن پلان کا حصہ ہے۔ اس قسم کی بربریت تو مشرف کے دور میں بھی دیکھنے کو نہیں ملی تھی۔ کیا ریاست نے لٹیروں اور منی لانڈرنگ کرنے والے شریفوں اور زرداریوں کے گھروں میں کبھی یوں گھسنے کی ہمت کی؟ یہ تو ماؤں بہنوں والی حکومت نہیں تھی۔ جیسے پرویز الہی کے گھر کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، اس کو کیسے جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے؟ آدھی رات کو گھر کی خواتین کو باہر نکالا گیا۔ کیا پرویز الہی کے دور میں کسی سیاسی مخالف کے خلاف ایسی کوئی کاروائی ہوئی؟ پہلے سابق وزیر اعظم کے گھر کا گیٹ توڑا گیا، آج سابق وزیر اعلیٰ کے گھر کی دہلیز پھلانگی گئی۔ طاقت کا یہ اندھا استعمال گھٹیا اور انتہائی شرمناک ہے۔ میڈیا پر نشر مناظر کسی صورت حکومت کے حق میں نہیں ہے۔ اپنے خلاف خود عوامی نفرت کا اہتمام کرنے والوں نے عملاً آئین اور قانون ختم کر دیا ہے۔ یقین نہیں ہوتا کہ ریاست اتنا گر جائے گی کہ راتوں کو ہماری ماؤں اور بہنوں کو گھروں پر بارودی لوگوں کے ذریعے حملے کرا کر اس طرح ہراساں کیا جائے گا۔ مائیں بہنیں صرف چودھری فیملی کی نہیں، تمہاری بھی ہیں۔ کیا خدا کا خوف بھی نہیں رہا؟ یہ مناظر تو فلسطین اور کشمیر میں بھی نہیں دیکھے گئے۔ چودھری خاندان کی رہائش گاہ کی تاریخی اہمیت رہی ہے۔ اس سے پہلے کسی سیاسی لیڈر کی رہائش گاہ پر گرفتاریوں کا ایسا طرز عمل اختیار نہیں کیا گیا جیسا اب ہو رہا ہے۔ کسی حکومت میں گھروں کے دروازے توڑنے کے لیے بختر بند گاڑیوں کا استعمال کبھی نہیں ہوا۔ ان حملوں کے ذریعے تجربہ کار، اہل اور لائق حکمران عام آدمی کو بتا رہے ہیں کہ ان کے پاس طاقت ہے جس سے وہ بڑے بڑے لوگوں کو گھروں میں گھس کر مار سکتے ہیں۔ اس قوم کو طاہر القادری نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ اگر یہ قوم اپنے حق کے لیے گھروں سے باہر نہ نکلی تو جیسے آج میرے گھر پر حملہ کر کے عورتوں کے جبڑوں میں گولیاں ماری گئیں، ٹھیک اسی طرح کل آپ کی باری آئے گی اور آج پوری قوم اپنے گھروں میں بیٹھی تماشا دیکھ رہی ہے۔ ذرائع یہی بتا رہے ہیں کہ یہ کاروائی چودھری سالک حسین اور شافع حسین نے ڈالی ہے۔ ان کے چہروں پر مسکراہٹ کے ساتھ ان کی بے غیرتی بھی صاف نظر آ رہی تھی۔ ان کی موجودگی میں ان کے خاندان کی خواتین کو پولیس لے کر جا رہی تھی اور یہ دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ کیا کسی نے سانحہ پشاور میں 100 نمازیوں کو شہید کرنے والے دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر اتنی پولیس دیکھی ہے جتنی چودھری پرویز الہی کے گھر پر حملہ آور ہوئی؟ اگر اس حکومت کی 10% توجہ بھی دہشت گردی پر ہوتی تو آج بے گناہ پاکستانی ذبح نہ ہو رہے ہوتے۔ اب تو باقاعدہ پولیس کو آرڈر ہے کہ تحریک انصاف کے صدر اور چیئرمین کو ایک ہی قیدی وین میں باندھ کر لایا جائے، جس کے لیے یہ کل رات سے بھی زیادہ خوفناک کارروائی ڈال سکتے ہیں۔ دہلیز تو چودھری خاندان کی پار ہوئی ہے، لیکن پیغام ہر اس شخص کے لیے ہے جسے ایک دن بھی جمہوریت پر یقین رہا ہے۔ پرویز الہی کے گھر پر شب خون مارنے سے ثابت ہو گیا ہے کہ انہوں نے مذاکرات نہیں کرنے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق منگل سے پہلے ہی زمان پارک پر حملہ کرنے کی تیاری کر لی گئی ہے۔ یہ صرف ایک ٹریلر دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور پوری فلم ابھی باقی ہے۔ عمران خان نے بتا دیا ہے کہ بس اب بہت ہو چکا، کل میں اپنی قوم کو لاہ عمل دوں گا۔ ہمیں اپنے دستور اور اپنی جمہوریت پر مسلط کردہ استبائی کے خلاف کیسے کھڑا ہونا ہے۔ حکومت میں آنے سے قبل وہ جمہوری اقدار کے چیمپئن تھے اور عمران خان کو فاشسٹ قرار دیتے تھے۔ اب خود کیا کر رہے ہیں اور کون سی روایات کو پروان چڑھا رہے ہیں، یہ ہم سب نے دیکھ لیا ہے۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس کرپٹ ترین ٹولے سے نجات عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔